नादरीन, वही हुआ जिसका मैं आपको बता रहा था, जिसका खदशा था। मोदी पागल हो चुका हुआ है और अपने इस पागलपन से वो पाकिस्तान पे दोबारा अटैक करेगा। मैंने आपको बताया था, मोदी ने एक मरतबा दोबारा फिर अपने अज़ाइम का और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का जो खदशात हैं उसका इजहार किया है। इंडिया पाकिस्तान पे दोबारा कब हमला करने जा रहा है, मोदी ने खुल के बता दिया है। तफसीलात क्या हैं शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ जो भारतीय वफ्द जो सिंगापुर में है, उसने पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश की और पाकिस्तान को इकोनॉमिकली डैमेज करने की एक कोशिश की। FATF से रिलेटेड ये खबर है। संजय कुमार झा जो कि इंडियन वफद के सरबराह हैं, वो वहाँ पे सिंगापुर में किस किस से मिल रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ कौन कौन सी साजिश कर रहे हैं, इसकी तफसीलात भी रखेंगे हम आपके सामने। रवि कुमार ये एक इंडियन एयर डिफेंस के रिटायर्ड ऑफिसर हैं और इन्होंने आज एक बहुत बड़ी खबर दी है पाकिस्तान के बारे में। ये खबर क्या है और इसका पाकिस्तान के साथ क्या ताल्लुक है, ये तफसीलात भी रखेंगे आपके सामने। मशरिक़ वुस्ता पे भारत ने अपना कब्जा जमाने के लिए, आपने देखा होगा कतर में उनका वफद वहाँ पे मौजूद है। लेकिन नादरीन, आज पाकिस्तान के लिए कुवैत से एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। ये खुशखबरी क्या है, ये भी हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नादरीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले नरेंद्र मोदी। नादरीन, नरेंद्र मोदी ने गुजरात में इलेक्शन कैंपेन का अपना जो सिलसिला है उसको जारी रखा हुआ है। नरेंद्र मोदी ने वहाँ पे जलसे से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तानियों को चाहिए कि वो अपनी रोजी रोटी पे फोकस करें, वरना फिर मेरी गोली तो उनके लिए है ही। सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। नादरीन, ये वो अज़ाइम है जो मोदी के जो इंतहा पसंद सोच है, जो RSS की सोच है, उसको प्रेडिक्ट करते हैं। नादरीन, एक तरफ तो जो भारतीय मुबस्सर हैं, जो भारतीय डिफेंस एनालिस्ट हैं और जो भारत को डिफेंड करने वाले लोग हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको कल भी बताया था कि जो भारतीय कांग्रेस के रुकन हैं शशि थरूर ने भी ये कल कहा था कि हम पाकिस्तान के साथ जंग नहीं चाहते, पाकिस्तान को चाहिए कि वो अपनी डायरेक्शन में गो ऑन हो और भारत जो है वो 21वीं सदी के लिए अपने मामलात पे फोकस किए हुए है। लेकिन नादरीन, मोदी तो ये कह रहा है कि आप अगर हमारी तरफ कुछ आंख उठाएंगे, देखेंगे, अगर आप अपने आप को फोकस नहीं करेंगे तो मैं आपको गोली मार दूंगा। इट मीन्स दैट ये भारत की वो इंतहा पसंद सोच है, ये मोदी की वो इंतहा पसंद सोच है जो भारत और पाकिस्तान को मुश्किल में डाले हुए है। नादरीन, बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। अब एक तरफ तो भारत पाकिस्तान के साथ जंगी महाज पे शिकस्त खाने के बाद जख्मी शेर की तरह कभी इधर जाता है कभी उधर जाता है और हमले की तैयारियां कर रहा है, बहाने बना रहा है। ये कहा जा रहा है कि बड़ी ईद पे हो सकता है कि भारत की जानिब से कोई एक मरतबा दोबारा फिर एक मैसिव अटैक किया जाए, लेकिन पाकिस्तान तैयार है इसके लिए। आप आएँ बिस्मिल्लाह। जिस तरह पहले आपको 2019 में आपको चित्तर पड़े, आपका पायलट यहाँ पे पकड़ा गया, सिमिलरली इसी तरह अब दोबारा फिर पाकिस्तान की एयरफोर्स, पाकिस्तान की नेवी, पाकिस्तान की बर्री फौज, वो हमतन हर वक्त वो तैयार हैं। आप आएँ, आपको इंशाल्लाह अच्छा ट्रीट किया जाएगा। अब हम आ जाते हैं जो भारत का पाकिस्तान के साथ जंग में तो कोई बस नहीं चला, शिकस्त हो गई, हार गए, बेचारे परेशान हैं। इसी तरह से अब ये क्या करते हैं, टीवी पे बैठ के लंबी लंबी छोड़ते हैं। अब रवि कुमार ये एक भारतीय एनालिस्ट हैं, इन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान को हम यहाँ पे नहीं छोड़ेंगे, ऑपरेशन सिंदूर कंटिन्यू है, हम आपके पीछे हैं। और अल्लाह के बंदे, ऑपरेशन सिंदूर की जो शर्मिंदगी है उससे बचने के लिए आप तो पूरी दुनिया में दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। दुनिया को ये कोशिश करवा रहे हैं रियलाइज करवाने की कि हम जंग जीत गए हैं और पूरी दुनिया आपके ऊपर थू थू कर रही है और आपको ये बता रही है कि जंग तो आप हार गए हैं। नाज़रीन, ये जो जंग थी ये कोई, आप ये ना कहें कि सिर्फ ये जहाज़ों की जंग थी, ये गोली बारूद की जंग थी, ये मीडिया की जंग थी। और सोशल मीडिया पे पाकिस्तान ने परफॉर्म वेरी वेल। पाकिस्तान के जो सोशल मीडिया वॉरियर्स थे उन्होंने उड़ा के रख दिया भारत को। और यही वजह है कि ये जो भारतीय एनालिस्ट हैं ये बेचारे परेशान, दरबदर की ठोकरें खा के ये लोगों को बताना चाहते हैं, बावर करवाना चाहते हैं कि हम ये जंग जीत गए थे। अब हम आ जाते हैं नाज़रीन, भारतीय वफ्द इस वक्त, मैंने आपको कल बताया था, शुमाली कोरिया में थे, सियोल में थे, फिर उसके बाद अब ये सिंगापुर आ गए हैं। अब जब ये सिंगापुर पहुँचे तो इन्होंने सिंगापुर की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उनके वफद के साथ इनकी मुलाकात हुई है भारतीय वफ्द की। और उस मुलाकात में चूँकि सिंगापुर जो IMF का एक मेन रुकन है, 1992 से
یہ اس کا رکن ہے IMF کا. پھر اس کے بعد 2016 میں چونکہ سنگاپور نے ہی یہ سب سے پہلے پٹ کیا تھا آئیڈیا کہ یہ جو IMF کی جو لون ہے وہ اینٹی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کے لیے یوز ہونا چاہیے، نہ کہ ٹیررزم کے فروغ کے لیے استعمال ہونا چاہیے. اور بھارت نے یہ موقف اپنایا سنگاپور کے سامنے کہ پاکستان چونکہ اپنا ایئر ڈیفنس اور اپنا جو ڈیفنس کا بجٹ ہے اس کو بڑھا رہا ہے، تو پاکستان IMF کو چاہیے کہ وہ پاکستان کے اوپر پابندی لگائے اور پاکستان کو دوبارہ پھر بلیک لسٹ میں ڈال دیا جائے. لیکن ناظرین، اب میں آپ کو یہ بارہا بتا چکا ہوں، بھارت IMF کے ایک اس گروپ میں شامل ہے جس گروپ میں 4 اور ممالک ہیں، اور یہ جو بھارت کا ووٹ ہے وہ 0.16% ویٹیج رکھتا ہے. 0.16%، پورا ایک ووٹ بھی نہیں ہے IMF میں ان کا. تو اب یہ کیا کر رہے ہیں، کبھی یہ سنگاپور جاتے ہیں، کبھی یہ جنوبی کوریا جاتے ہیں کہ جو چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں ان کو اپنے ساتھ ملا کے، سنگاپور ایک بڑا IMF کا سٹیک ہولڈر ہے، میں نے آپ کو بتایا بھی 1992 سے ان کا پارٹنر ہے، تو ان کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں یا بلیک لسٹ میں ڈالا جائے. لیکن ناظرین، پاکستان نے بھی اس کی جوابی جو سفارتی اس کا جواب ہے اس کو دینے کا آغاز کر دیا ہے. پاکستان کل اپنے جو دوست ہمسایہ ملک ہمارا ایران ہے، پاکستان کے وفد کی ان کے ساتھ ملاقات ہوئی 2 طرفہ تعلقات کے اوپر. اب بھارت کو اس کا بھی ایک بہت بڑا لاس ہوا ہے. ایران کسی دور میں، بلکہ ابھی تک بھی اگر ہم بات کریں تو ایران بھارتی بلاک میں تھا، لیکن چونکہ اب بھارت کی اسرائیل کے ساتھ زیادہ قربت بڑھ گئی ہے تو پاکستان کے پاس یہ بہت اچھا موقع تھا کہ پاکستان ایران کے ساتھ اس خلیج کو، اس خلیج کو، یہ جو سپیس تھی اس کو کور کرنے کے لیے وہاں پہ پاکستان کیپچر کرتا. اور پاکستان نے ایران کے ساتھ جو ہاتھ بڑھایا ہے دوستی کا، ایران نے اس کے اوپر ویلکم کیا ہے. اور کل 2 طرفہ جو اپنے مفادات کی میٹنگ ہوئی، بات چیت ہوئی، اس میں پاکستان اور ایران نے ایک دوسرے کے ساتھ سفارتی تعلقات، تجارتی تعلقات اور اس کے ساتھ برادرانہ جو ہمارے تعلقات ہیں اس کو مزید مضبوط کرنے کے اوپر فوکس کیا ہے. یہ بھارت کے لیے ایک اور شکست ہے یہ اپنا سفارتی محاذ پہ، کیونکہ بھارت یہ سوچ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان اکیلا ہے، لیکن بھارت کی اس غلطی نے پاکستان کو سفارتی کامیابیوں سے ہمکنار کیا. جس ملک کی فوج تگڑی ہو جائے، طاقتور ہو جائے، پوری دنیا اس کو فوکس کرتی ہے، اور یہ ثابت ہو رہا ہے، آپ کو نظر بھی آ رہا ہے. اور اس کی ایک سب سے بڑی ایک نشانی وہ یہ ہے کہ 19 سال کے بعد کویت نے پاکستانیوں کے لیے جو ویزے ہیں وہ کھول دیے. 19 سال سے یہ ایک سلسلہ جو تھا وہ رکا ہوا تھا. اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا قطر کے ساتھ بھارت کے وفد کی ملاقات ہوئی. بھارت مشرق وسطیٰ میں پاکستان کو ایکسپوز کرنے کی، پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن ہوا تو کچھ الٹا ہی ہے. یہ جتنے بھی آپ کو رزلٹ نکل رہے ہیں وہ تو یہ بتا رہے ہیں کہ بھارت نے اپنا نقصان کر رہا ہے. ناظرین، بھارت نے ایک غلطی پاکستان کے ساتھ جنگ کر کے کی، دوسری غلطی بھارت اب یہ جو اپنے وفود بھیج رہا ہے اس کی صورت میں کر رہا ہے، کیونکہ ہر جگہ سے بھارت کو سفارتی سطح پہ ناکامی مل رہی ہے. آگے سے سوالات پوچھے جاتے ہیں جن کے بھارت کے پاس کوئی جوابات نہیں ہیں. RSS، BJP، مودی کی انتہا پسند سوچ، یہ وہ نقصانات ہیں جو بھارت آج اٹھا رہا ہے. اور دنیا کی 5ویں بڑی اکانومی جو کہ 3ری بڑی اکانومی ہونے کا خواب دیکھ رہے تھے، اب یہ آہستہ آہستہ آپ کو نیچے ڈریگ ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے. اور ابھی تو انہوں نے چائنا سے مار کھانی ہے، پہلے بھی کھاتے رہے ہیں، ابھی انہوں نے مزید کھانی ہے، کیونکہ یہ جس بلاک میں جا کے بیٹھ گئے ہیں اس بلاک میں صرف تباہی اور بربادی ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. ناظرین، مودی نے الیکشن جیتنے کے لیے بھارتیوں کے ساتھ جو ان بیچاروں کا بیڑا غرق کیا ہے، اب اس کا خمیازہ جو یہ 125 کروڑ بھارتی ہیں ان بیچاروں کو اٹھانا پڑے گا. 125 نہیں، 140 کروڑ بھارتی ہیں ان کو اٹھانا پڑے گا. اس دعا کے ساتھ کہ خطے میں پائیدار امن رہے اور مودی کی انتہا پسند سوچ کو، جو ان کے موجودہ جو وہاں پہ جو پڑھے لکھی کمیونٹی ہے، وہ اس کو روکنے میں کامیاب ہو جائے. اللہ حافظ.